अज़ीज़ान गिरामी, हम माह रमज़ान करीम के आखिरी अशरे में दाखिल हो चुके हैं। आखिरी अशरे में दाखिल हो चुके हैं। सिर्फ ये अल्फाज कहना ही हमें जगाने के लिए काफ़ी है। हमें गफलत की नींद से उठाने के लिए सिर्फ यही चंद अल्फाज काफ़ी हैं कि हम आखिरी अशरे में दाखिल हो चुके हैं। इस बरकत वाले महीने के 20 दिन गुजर गए, अब सिर्फ 9 दिन या 10 दिन बाकी हैं। ये आखिरी अशरा सबसे इम्पोर्टेंट 10 दिन हैं। अगर पिछले 20 दिन में हमने कुछ नहीं किया तो अब आखिरी वक्त है, अब आखिरी चांस है, अब वक्त है मेहनत करने का। अब फिक्र करने की कि 20 दिन गुजर गए, या रोने धोने की कि 20 दिन गुजर गए, या घबराने का वक्त नहीं, अब मेहनत का वक्त है। अभी भी वक्त है, क्योंकि ये रातें ऐसी हैं आखिरी अशरे की जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर रात हज़ारों को जहन्नम से आज़ाद फरमाता है। अगर आपने 20 रातों में कुछ नहीं किया, सबसे बेहतरीन रातें अब आपके पास आ रही हैं, बल्कि आ चुकी हैं। हम ये दावा करते हैं कि हम महबूब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से बड़ी मोहब्बत करते हैं और आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का हर हुक्म मानने के लिए तैयार हैं और उनकी इत्तिबा करते हैं। आइए देखते हैं कि महबूब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ये आखिरी 10 दिन, आखिरी अशरा कैसे गुजारते। सय्यदतुना आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दखलल अशरा शद्दा मिअज़ारहु व अहया लैलहु व अयक़ज़ा अहलहु। यानी जब आखिरी अशरा में दाखिल होते तो नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपना तहबंद मजबूत कर लेते और रातों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत करते और अपने अहल को भी जगाते। अज़ीज़ान गिरामी, इस हदीस शरीफ से हमने क्या समझा? पहली चीज़ ये, इस चीज़ का जिक्र आया कि नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपनी तहबंद को मजबूत कर लेते। इससे क्या मुराद? उलमाए किराम ने इसकी वजाहत फरमाते हुए कहा कि ये मिसाल जो है ये उस वक़्त इस्तेमाल की जाती है ये बताने के लिए कि बहुत ही शिद्दत से, बहुत ही मुशक्क़त से मेहनत करना, बहुत मुशक्क़त उठाना। यानी मतलब ये हुआ कि महबूब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन 10 रातों दिन रात बड़ी मेहनत व मुशक्क़त से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत फरमाते। दूसरी बात ये हमने सीखी, अयक़ज़ा अहलहु, यानी महबूब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सिर्फ खुद ही नहीं दिन रात अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत फरमाते, बल्कि अपने अहल व आयाल यानी अपने घर वालों को भी जगाते। हमने सीखा कि इन आखिरी 10 दिनों में अपने घर वालों को भी जगाएं और इबादत में लगाएं। लेकिन अफसोस कि हम लोग सिर्फ 27 तारीख को जागते हैं और 27 तारीख के बाद हमारी हालत कुछ यूँ हो जाती है कि जैसे ये महीना 27 के बाद ख़त्म हो गया, माह रमज़ान का महीना ख़त्म हो गया। 27 के बाद ऐसी हमारी तौबा हम करते हैं, हम सोचते हैं तौबा कबूल होगी, अब 3 दिन रोज़े रखने की, तरावी पढ़ने की, कुछ इबादत करने की ज़रूरत ही नहीं रही। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपना पूरा वक़्त इबादत में मशगूल रहते, हमें सिखाने के लिए कि ये आखिरी अशरा कितना ख़ास है, कितना अहम है। ये रातें सोने के लिए नहीं हैं, इन सब रातों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत करें। दिन को थोड़ा सा सो लें ताकि आपको रोज़ा रखने और रात को इबादत करने की ताकत मिले।
حدیث شریف میں احیا لیلا کے الفاظ آئے، یعنی عبادت کے لیے راتوں کو جاگیں، گپے لگانے کے لیے نہیں، چیٹنگ کرنے کے لیے نہیں، راتوں کو ان چیزوں کے لیے نہ فضول خرچیں، ان راتوں کو چیٹنگ کرنے کے لیے نہ جاگو، بلکہ عبادت کرنے کے لیے جاگو۔ لوگ تو کئی جگہوں پر بڑی بڑی راتوں میں مسجد میں آ جاتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے ہمارے یار دوست سب اکٹھے ہوں گے 27 کو، چلو ان کو مل لیتے ہیں، ان کی خیریت وغیرہ معلوم کر لیتے ہیں۔ یہ راتیں خیریت معلوم کرنے کے لیے نہیں۔ ان لوگوں کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصل محروم لوگ یہ ہیں۔ ان 10 راتوں میں ایسی رات بھی ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے، اور جو اس نعمت اور برکت والی رات سے محروم رہا وہ یقیناً محروم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کے لیے کون سے الفاظ استعمال فرمائے؟ فہو محروم، یہ وہ محروم ہے جو ان راتوں میں اپنی بخشش نہ کروا سکا۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس رات کے بارے میں خود ارشاد فرمایا، خود نام لیا لیلۃ القدر۔ ارشاد باری تعالی ہوا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، بے شک ہم نے اسی شب قدر میں اتارا، اور تم نے کیا جانا کیا شب قدر؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر۔ اس ماہ، اس میں فرشتے اور جبریل اترتے ہیں اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے، وہ سلامتی ہے صبح و چمکنے تک۔ سبحان اللہ، ان 10 راتوں میں ایک رات، وہ رات کون سی رات جو کہ خیر من الف شہر کہا گیا؟ یہ کون سی رات ہے؟ کیا یہ رات 1000 راتوں سے بہتر ہے؟ نہیں۔ کیا یہ 1000 ہفتوں سے بہتر ہے؟ یہ بھی نہیں۔ کیا یہ 1000 راتوں یا 1000 ہفتوں یا 1000 مہینوں کے برابر ہیں؟ عزیزان گرامی، اللہ سبحانہ و تعالی نے ارشاد فرمایا 1000 مہینوں سے بھی بہتر۔ یہ نہیں کہ 1000 مہینوں کے برابر، 1000 مہینوں سے بھی بہتر۔ سبحان اللہ، برابر نہیں، بہتر۔ 1000 مہینوں 83 ایئرز اور 4 مہینے بنتے ہیں۔ 1000 مہینے 31,000 راتیں بنتی ہیں۔ اتنا بڑا سودا، اتنا بڑا ڈیل، اللہ سبحانہ و تعالی کیا فرما رہا ہے؟ مجھے ایک رات دو، میں تمہیں 31,000 راتوں کا بدلہ دوں گا، بلکہ 31,000 نہیں، 31,000 راتوں سے بھی بہتر کا بدلہ دوں گا۔ اگر یہ پیسوں کا معاملہ ہوتا، ایک کے بدلے، 1 یورو کے بدلے 31,000 آپ کو واپس مل رہے ہیں، ایک رات تو کیا، ہم تو پورا مہینہ عبادت میں گزار دیتے۔ اور اس سودا کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس میں لاس بھی نہیں ہے، لاس کا کوئی چانس نہیں ہے۔ یہ عزیزان گرامی رسک فری انویسٹمنٹ ہے۔ ہم میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو 89 سال تک تو زندہ بھی نہیں رہتے۔ اس رات 1000 مہینوں سے افضل ہے، یہ تو ارشاد ہوا، لیکن اس رات میں عبادت کا ثواب کیا ہے؟ عبادت کا ثواب کتنا ہے؟ 10 گنا، 100 گنا، 1000 گنا یا 1 کروڑ گنا؟ یہ اللہ سبحانہ و تعالی اور اس کا پیارا حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جانے۔ یہ راتیں قیام اللیل کے لیے ہیں، یہ راتیں نوافل کے لیے ہیں۔ اگر آپ کے ذمہ قضا باقی ہیں تو قضائے عمری پڑھیں، ان راتوں میں ذکر و اذکار میں مشغول رہیں، قرآن پاک کی کثرت سے تلاوت کریں، اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں روئیں، توبہ کریں، گر گرائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو ان راتوں میں جاگنے کی، اللہ سبحانہ و تعالی کی رضا حاصل کرنے کی، اور جہنم سے آزاد ہونے کی، جنت کا پروانہ لینے کی، اور اللہ سبحانہ و تعالی کی خوب دن رات ان 10 دنوں میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو پکی سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ عزیزان گرامی،